पिछले दिन हम सरगोदा में थे तो वो एक साहब हमारे पास आए तो कहने लगे कि आपका टाइम फलां जगह पे मांग रहे हैं। तो मैंने कहा उस दिन मैं तो मसरूफ़ हूँ। तो फिर दोबारा एक साहब का फ़ोन आया कि उन्हें कहना कि 50,000 रुपया दे देंगे। तो मैंने हंस के कहा, मैंने कहा रेट और बढ़ाओ। हर दो आलम कीमत खुद गुफ्ताई, हर दो आलम कीमत खुद गुफ्ताई, निर्ख बाला कुन के अर्जानी हुनूस। रूमी कहते हैं कि दो जहां को अपनी कीमत लगाया तूने, अभी सस्ता बिक रहा, जरा और कीमत बढ़ा। मैंने कहा तुम तो 40,000 में बिकते हो, लेकिन लोग जाने भी दे देते हैं और कहते हैं ये अभी बयाना है, अभी कीमत तो बाकी है। तो मैंने कहा कौन कहता है कि हम मुफ्त तकरीरें करते हैं? ये साजिश है कि हम मुफ्त तकरीरें करते हैं। लोग तो अपनी जान भी वारने के लिए तैयार हैं। ये रात भी लोग मौजूद थे, असर के बाद भी थे, सहरी के दम भी थे, इस वक्त आज भी अभी तक बैठे। कौन आता है? किसके पास वक्त है? क्या उम्रे के टिकट रखे जाते हैं कि लोग जमा हो जाएं, कैसी कैसी सुरीले आवाजें लगाई जाती हैं लोग जमा हो। ये मेरे पास क्या है? लफ्ज भी टूटे हुए, लहजा भी सलामत नहीं है, लेकिन ये तलबा हैं तो खिंचे चले आ रहे हैं। कहां कहां से आ रहे हैं? मोहब्बत करने वाले हैं कि सब कुछ निछावर कर रहे हैं। तो बहरहाल बात लंबी हो रही है। मैं इन तलबा से यही कहूँगा कि इज़्ज़त की राह दीन की राह ही है, तो इसी रास्ते पे अपनी ज़िंदगी की एक एक सांस को लगाए रखना, और इंशाअल्लाह आने वाला कल तुम्हारा ही है और हुजूर के झंडे तले साया तुम्हें ही नसीब होगा। तो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते जाइए। आप भी तशरीफ़ लाए, आपने हौसला अफजाई की, मैंने जिन जिन को दावत भेजी तशरीफ़ लाए, और अगर कोई किसी मजबूरी के तहत नहीं आ सका है तो उसकी मजबूरी है। लेकिन अगर किसी ने हमारी भेजी हुई दावत को जो है वो एक आम दावत समझ के जो है वो मुस्तरद कर दिया और नहीं आया है, तो मैं इतनी बात कहूँगा कि मेरे बेटे की शादी पे अगर कोई ना आए तो मुझे उतना दुख नहीं है जितना इस तकरीब में कोई ना आए, चूँकि ये बच्चों के लिए इज़्ज़त अफजाई का मौका था और ये विकार और तकरीम की चादरें इनके सरों पर ओढ़ी जा रही थी। मुझे यहाँ एक और बात भी याद आई। आज से कोई 6 माह कबल मैं अल्लाह की बारगाह में शुक्रिया अदा करने के बाद ये बात कहता हूँ। किसी साहब ने मुझे कहा, ये तनवीर साहब जोर दे रहे थे, असल जो शख्स आगे से जवाब ना दे तो लोग समझते हैं कि इसी को मारो और इसी की तजलील करो। और दूसरी बात यह है कि जब काम होता है तो मुखालफत भी होती है। ये 108 बच्चे फारग हो रहे हैं, असल मुखालफत तो अब शुरू होगी। तो मुझे एक साहिब ज़िम्मेदार हैं, बुज़ुर्ग हैं, तो वो कहने लगे कि कुछ लोगों के कनायतम जो है वो जिक्र करने के बाद कि ये सारे लोग आपकी मुखालफत करते हैं, आपका मुकाबला कर रहे हैं। तो मैंने बड़े हैरत से कहा मेरा मुकाबला तो नहीं कर रहे। कहने लगे नहीं तुम बोले आदमी, तुम्हें नहीं पता, ये तुम्हारा मुकाबला कर रहे हैं। मैंने कहा साहब मेरा मुकाबला नहीं कर रहे। कहने लगे नहीं नहीं तुम्हें नहीं पता, ये तुम्हारा मुकाबला कर रहे हैं, और खुले और कुछ बातें उन्होंने सुनानी चाहिए। मैंने कहा कैसे मुकाबला करते हैं? मैं एक महीने में 70 दर्स देता हूं, अगर ये 71 दे तो मुकाबला होना। मैं 70 एक महीने में अल्लाह की तौफीक से दर्स देता हूं, अगर ये जो है वो मुकाबला करें तो 71 या 72 दें तो मुकाबला होगा। नहीं नहीं नहीं, वो हुजरों में बैठ के गीबत करते हैं। मैंने कहा ये तो फिर जो है वो मुकाबला तो ना हुआ। तो आज अल्लाह ने हमें तौफीक दी है कि 108 तलबा फारिग हुए हैं। अगर कोई मुकाबला करना चाहे हमारा तो हमें खुशी होगी कि वो 109 फारिग करे, और इससे मसलक को भी कुव्वत मिलेगी, इस्लाम को भी कुव्वत मिलेगी। काश के ऐसे मुकाबले का माहौल पैदा हो जाए। फस्तबिकुल खैरात, इस मुकाबले की तरगीब तो रब ने भी दिलाई है। नेकी के कामों में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। काश के इस तरह के मुकाबले का माहौल पैदा हो जाए तो ये हमारे लिए खुशी की बात है। बाकी हुजरों में बैठ कर के ग़ीबत कर लेना ये आसान काम है, ये कोई भी कर सकता है। इसके लिए आलम होना शर्त नहीं है, ये कोई आम शख्स भी कर सकता है। जुबान से गांधी बोलना है तो वो कोई भी बोल सकता है। 8 साल दरस निज़ामी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर यही काम करना है तो फिर जो है वो मदारस में जाने की ज़रूरत नहीं। तो मैं इन तलबा से यही गुजारिश करूँगा कि ये जो तुमने नूर और रोशनी ली है इसको फैलाना है और इसको आगे पहुँचाना है, और आप लोग मेरे दस्तो बाजू हैं, आगे बढ़ेंगे, रोशनी फैलती जाएगी, उजाले जो है वो फैलते चले जाएंगे।
بہت پرانے پڑے ہوئے اشعار آپ سب کو یاد ہوں گے، اور آج اس موقع پہ میں پھر وہ پیش کر رہا ہوں۔ اقبال نے کہا تھا، آ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی، شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز، اس چمن میں ہر کلی درداش نہ ہو جائے گی، آسمان سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش، ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ اور کیا عزیز طلبہ، حفاظ کرام اور علماء کرام، کیا میں آپ کو سامنے رکھ کر کے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ گئے دن کہ میں تنہا تھا انجمن میں، گئے دن کہ میں تنہا تھا انجمن میں، اب میرے رازداں اور بھی ہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، دنیا دین کی بہاریں آپ سب کا مقصود فرمائے۔ آپ سے بھی کچھ باتیں کرنی تھیں لیکن وقت سمٹ گیا، اور میں انہی باتوں پہ اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں۔ آپ کی بے پناہ دعاؤں کے ساتھ ہم ان بچوں کو رخصت کرتے ہیں، اور اس دارالعلوم کے لیے، اس کی ایک ایک اینٹ کے لیے، اس دارالعلوم کی ایک ایک اینٹ میں پیار بھرا ہوا ہے، درد بھرا ہوا ہے، تو اس کے لیے دعا گو رہیں، اپنے تعاون سے بھی نوازتے رہیں۔ اللہ کی توفیق سے یہ ایک مرحلہ تقریباً تکمیل کے قریب ہے۔ ہم نے چاہا یہ تھا کہ 3.5 لاکھ روپے کا ایک ستون بما اوپر والا چھت اور فرشی لینٹر جو پڑا ہے، یہ 3.5 لاکھ روپے کا ایک بنتا ہے، تو اگر ہمیں 99 لوگ مل جائیں تو یہ سارا مکمل ہو جائے، لیکن 47 لوگ ہمیں مل سکے، کیونکہ 3.5 لاکھ روپے ہم نعت خاں کو دے لیتے ہیں، مدرسے کو دینا ہمارے لیے مشکل ہے، ہمارا مزاج ایسا بنا ہوا ہے۔ تو پورے ملک کے اندر اتنے لوگ ملے، اللہ ان کے رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ باقی جن لوگوں نے انفرادی طور پہ کوشش کی، 2، 5، 7، 8، 10، 20 ہزار جتنی توفیق کوئی شامل ہوئے، تو یہ اتنا کام مکمل ہوا، اور یہ تھوڑا سا حصہ ہم نے یہ کچھ قرض لے کر کے ڈالا ہے، اور آگے والا حصہ بھی ہم نے جو ہے وہ تعمیر کرنا ہے۔ جب اوپر والی چھت کا مرحلہ پہنچے گا تو ایک ستون بما چھت کے صرف 2 لاکھ روپے تک جو ہے وہ ممکن ہوگا۔ احباب اگر اس حوالے سے جو ہے وہ تعاون فرمائیں۔ جامعۃ المصطفیٰ کے جو ماہانہ اخراجات ہیں، اس سلسلے کے اندر باہر سے معاونت فارم اگر وصول کر لیں، ایک بچے کا اوسط خرچہ تقریباً 1200 سے 1500 روپے تک ہے۔ اگر ایک بچے کا خرچہ اپنے ذمے لے لیں، ہمارا نمائندہ ہر مہینے وصول کر لے گا، تو یہ ایک تعاون کی صورت ہوگی۔ یا اگر کوئی شخص اللہ طاقت دی ہے تو ایک ہفتے کا پورا خرچہ دارالعلوم کا اپنے ذمے لے لے، یہ 1,05,000-7,000 روپیہ بنتا ہے۔ تو اگر یہ کوئی ذمے لے لے تو یہ مزید جو ہے وہ، اگر ہمیں 52 آدمی مل جائیں تو میرا خیال ہے کہ جو روٹین کے اخراجات ہیں وہ تو پورے ہو جائیں، پھر ہم تعمیر پہ لگے رہیں گے۔ بہرحال جس طرح جس سے بن پڑے، اپنے مرحومین کے اصالِ ثواب کے لیے، اس کی تعمیر کے لیے آپ نے کوشاں رہنا ہے۔ للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ اے اللہ، تیری بارگاہ میں تیرے ان بندوں کے ہاتھ پھیلے ہیں جن کا تیرے علاوہ کوئی سہارا نہیں ہے۔ اے اللہ، ہماری دعائیں مستجاب فرما، ہماری حاجات کو پورا کر دے۔ اے اللہ، اپنے خاص فضل سے ہم سب کی مغفرت فرما، حشر کے دن رسوائیوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہم تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری توبہ، سب گناہوں سے توبہ، جو چھپ کر کیے ان سے توبہ، جو ظاہر کیے ان سے توبہ۔ اے اللہ، ہماری توبہ، اے اللہ، ہماری توبہ، تیری بارگاہ میں رجوع کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے درگزر کر۔ تیرے عاجز، ناتواں اور کمزور بندے ہیں، ہمارے حال پہ رحم فرما۔ اے اللہ، تیرے عاجز، ناتواں اور کمزور بندے ہیں، ہم سے زیادہ ضعیف اس کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ اے اللہ، تیرے انتہائی گناہگار بندے، انتہائی تیرے ذلیل بندے ہیں، تیری بارگاہ میں ہاتھوں کے کشکول لیے حاضر ہیں۔ ہمارا آسرا اور سہارا مالک تو ہی ہے،
اگر تیری دہلیز سے واپس